अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। दोस्तों, एक नौजवान एक होटल में नौकरी करता था। होटल उसके घर के करीब ही था, लिहाजा वह रोज पैदल ही अपनी नौकरी पर जाया करता और शाम को वापस आ जाता। रास्ते में रोजाना उसका गुजर एक कब्रिस्तान के बाहर से होता, लेकिन वह ना तो कभी इस कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ और ना ही कभी इसके बारे में उसे ख्याल आया। लेकिन एक दिन जब वह अपनी नौकरी से फारिग होकर अपने घर वापस जा रहा था, तो उसे एक आवाज सुनाई दी। उस वक्त वह नौजवान कब्रिस्तान के बाहर से गुजर रहा था, इसलिए आवाज साफ नहीं आ रही थी। लिहाजा उसने फैसला किया कि कब्रिस्तान में जाकर देखा जाए कि आखिर मामला क्या है, यह आवाज किसकी है और इस कब्रिस्तान यानी खामोश शहर में और इतनी तेज आवाज से चिल्ला रहा है। दोस्तों, वह आवाज किसकी थी और कब्रिस्तान में कौन इतनी जोर जोर से चिल्ला रहा था, हम आपको बताते हैं। इससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही बेल बटन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों, वह शख्स जैसे ही कब्रिस्तान में दाखिल हुआ तो आवाज तेज होने लगी। यह दरअसल एक औरत की आवाज थी। उस नौजवान को मालूम होता है कि औरत बेबस है और मदद मांग रही है। औरत की आवाज कुछ साफ होती है तो वह सुनता है कि वह औरत पुकार रही है, मेरी मदद करो और मुझे यहाँ से निकाल लो। मैं तुम्हें ऐसा सबक बताऊंगी जिससे तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी। मेरे पास अब अपनी इस्लाह का मौका तो नहीं है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आने वाले लोग मेरे अंजाम से सबक हासिल करें और कामयाब हो जाए। वह नौजवान डर कर वहां से भाग जाता है और अपने मोहल्ले में पहुंचकर चंद बुजुर्गों को इकट्ठा करता है और अपने साथ पेश आने वाला सारा मामला उनके सामने बयान कर देता है। बुजुर्ग इस नौजवान के साथ कब्रिस्तान में जाने का फैसला करते हैं और वह अब नौजवान 8 से 10 लोगों के साथ कब्रिस्तान में दाखिल होता है, तो वह आवाज अभी भी सुनाई दे रही है। लिहाजा वहां मौजूद बुजुर्ग और उलमाए कराम यह फैसला करते हैं कि हमें इस औरत के पैगाम को एक बार सुनना चाहिए। इसलिए अब कब्र की खुदाई का काम शुरू हो चुका था। इतने में 8 से 10 लोगों का हुजूम अब 35 से 40 लोगों के मजमे में बदल चुका था। जब कब्र की खुदाई पूरी हो चुकी तो देखा कि वहां एक औरत बैठी है जो कहती है, कोई मेरे घर जाओ और मेरे बदन को ढकने के लिए कपड़े लेकर आओ और उसके साथ कोई दुपट्टा जरूर लेकर आना। औरत ने लोगों से कहा, अगर मेरे घर का पता मालूम नहीं है तो किसी भी शख्स के घर से औरत के कपड़े ले आओ, लेकिन साथ में एक बड़ी चादर या दुपट्टा जरूर लेकर आना। वह नौजवान जिसने पहली बार औरत की आवाज सुनी थी, वह उस औरत के घर की पता मालूम करता है और वहां से उस औरत का एक पुराना सूट और एक बड़ी चादर ले जाता है और कपड़े कब्र में फेंक देता है। औरत वह कपड़े पहनकर कब्र से बाहर आती है और अपने घर की तरफ दौड़ने लगती है। उधर वह लोग भी उस औरत के पीछे दौड़ने लगते हैं। औरत बार बार कहे जा रही है, तुम सब मेरे पीछे आते रहो। औरत अपने घर में दाखिल होकर कमरे की तरफ लपकती है और कमरे को अंदर से बंद कर लेती है। उधर लोगों की तादाद भी बढ़ने लगती है और सब लोग उसके घर के बाहर जमा हो जाते हैं। फिर औरत उन लोगों को घर के अंदर आने की इजाजत देती है और कहती है कि जिसको मेरा चेहरा देखने की हिम्मत है वही अंदर आ जाओ। आज मैं तुम सब लोगों को एक ऐसा सबक दूंगी जिससे तुम्हारी आने वाले नस्लें महफूज हो जाएंगी। कब्र से बाहर आना
اور یہ پیغام تم لوگوں تک پہنچانا ہی شاید میری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ دوستوں، عورت نے جب اپنی چادر اتاری تو وہاں موجود لوگوں کی طبیعت اچانک خراب ہونے لگی اور ان پر کپکپی جاری ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ایک ایسا منظر دیکھتے ہیں جنہوں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس عورت کے سر پر ایک بھی بال موجود نہیں تھا۔ بال تو دور کی بات ہے، یہاں تک کہ سر کی چمڑی یعنی خال بھی موجود نہیں تھی۔ اس نوجوان سوال کیا، تمہارے بالوں کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ عورت نے جواب دیا، جب میں زندہ تھی اور اپنے گھر سے باہر نکلتی تھی تو اپنے بالوں کو ننگا رکھتی تھی، ان کو چمکیلا بناتی تھی تاکہ زیادہ سے زیادہ آدمی میرے بالوں اور خوبصورتی کی تعریف کرے۔ عورت نے جواب دیا، میں اپنی ہونٹوں پر کچھ اس انداز میں لپسٹک لگایا کرتی تھی کہ مرد میرے ہونٹوں کی تعریف کرے اور میری خوبصورتی پر رشک کرے اور یہ خواہش کرے کہ کاش میں ان کی بیوی ہوتی۔ اس وقت تمام لوگ بری طرح سے ڈر چکے تھے، کیونکہ یہ تمام منظر بہت ہی زیادہ خطرناک اور خوف زدہ تھے۔ صرف پہلی بار آواز سننے والا نوجوان ہی ہمت اور حوصلے کے ساتھ اس عورت سے بات کر رہا تھا۔ وہ نوجوان غور کرتا ہے کہ اس عورت کے پیروں کی انگلیوں پر خال اور ناخن موجود نہیں ہے، بلکہ اس کے پاؤں مکمل طور پر سڑ گل چکے ہیں۔ وہ سوال کرتا ہے، تمہارے پیروں کے ساتھ کیا ہوا؟ عورت نے بڑی تکلیف سے بتایا، جب میں جوان تھی تو غیر مردوں کی جانب بڑھتے ہوئے مجھے کبھی ڈر نہیں لگا۔ میں انہی پیروں سے بھاگ بھاگ کر غیر مردوں سے ملتی تھی۔ آج میں تمہیں یہ پیغام دینے آئی ہوں کہ اپنے خاندان اور گھر کی عورتوں، ماں بہنوں اور بیٹیوں کو یہ تعلیم دے دو کہ وہ غیر مردوں میں اپنے جسم کی نمائش نہ کریں۔ بال، ہونٹ، ہاتھ اور پیر، تمام جسم کی نمائش نے مجھے اس حال میں مبتلا کر رکھا ہے۔ اس عورت نے کہا کہ میں اپنی عورتوں کو پردے کا عادی بناؤ۔ بس یہی کہنا تھا، وہ عورت زمین پر ڈھیر ہو گئی، یعنی مر گئی۔ لوگوں نے اسے وہاں سے اٹھایا اور واپس قبر میں ڈال کر مٹی ڈال دی۔ پیارے دوستوں، اس ویڈیو میں عورت کے لیے اہم پیغام ہے کہ وہ پردے میں رہے، لیکن مرد حضرات کو چاہیے کہ وہ بھی اپنی نظریں جھکا کر چلیں۔ اسلام میں عورتوں کے لیے پردے کا کام تو مردوں کو بھی حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنی نظریں جھکا کر چلے۔ دوستوں، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب ضرور کر دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔